कराची वाला पहला टूर था, मैंने इसमें 20-22 घंटे कंटिन्यूसली साइकिलिंग की है। बरतानिया के मार्क बेवेंट थे जिनका वर्ल्ड गिनीज में रिकॉर्ड भी है, तेज तरीन दुनिया का उन्होंने साइकिल पे चक्कर लगाया। तो मैंने भी ठान ली भाई मैंने इसका रिकॉर्ड तोड़ना है। उस वक्त एक चाइना से मलेशिया की तरफ जाऊंगा, एक पूरा अरब ममालिक है, एक यूरोप है। इनके 3 हिस्सों में मैंने दुनिया के जो टूर है उसको प्लान किया हुआ है। असल में जो हमारा कल्चर है ना वो ये है कि साइकिल वाले को कुछ समझते नहीं है लोग। कई बार ऐसे होता है, हम अब चकवाल में मैं एक होटल पे चाय पी रहा था तो एक आदमी आया मेरे पास बैठा, लोगों के पास आटा नहीं है खाने के लिए, लोगों के पास रोजगार नहीं है और तू साइकिल पे इतना टाइम ज़ाया कर रहा है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देखें दस्तक टीवी। मेरा नाम आबद इकबाल है। आज आपकी मुलाकात मुल्तान के एडी जट से करवाएंगे जिन्होंने साइकिल पर पूरा पाकिस्तान घूमा है। ना सिर्फ ये बल्कि 20-20 घंटे तक ये मुसलसल साइकिल चलाते हैं और जब ये किसी को बताते हैं तो लोग हैरान हो जाते हैं। कहाँ कहाँ पर गए हैं, किस तरह इसको शुरू किया है, हमारे साथ मौजूद हैं। आइए इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे हैं जनाब? अल्हम्दुलिल्लाह बेहतरीन। सर सबसे पहले तो ये बताएं कि एडी जट आपको क्यों कहते हैं? वो नाम अलादिता है शनाख्ती कार्ड पासपोर्ट के मुताबिक, लेकिन हर कोई शॉर्टकट ढूंढता है ना तो इसलिए एडी को लफ्ज़ जल्दी आ जाता है। भाई सर एडी हैं, एडी साइकिलिस्ट हैं, इसलिए एडी जट के नाम से ज़्यादा वो फिर जाना जाता हूँ। तो सर ये बताएं कि किस तरह इसका शौक़ पैदा हुआ, साइकिलिस्ट जो है वो कैसे बने, किसी को देखा है या खुद ही जो है वो? नहीं, इंस्पायरेशन तो होती है ना चीज़। मैं ये समझता हूँ जो देहात में लोग हैं ना, बच्चे हैं, उनमें पोटेंशियल ज़्यादा है जी। वो कुछ ना कुछ करना चाहते हैं, अगर उसे सही डायरेक्शन मिल जाए ना वो बहुत कुछ कर सकते हैं पॉजिटिव सोच के साथ ना। मेरी पहले शुरू में कोशिश थी कि मैं रनिंग करूं, दौड़ूं, मैराथन में हिस्सा लूं। उसके लिए मैं हर काम दौड़ के करता था, यानी कि सुबह कोई दुकान पे जाना है तो मैंने प्यार से आराम से नहीं जाना, दौड़ के जंप लगाना है, बड़े बड़े जंप लगाने हैं। फिर इसके अलावा बाकी और कोई काम नहीं हो सकता था। अच्छा, फिर मैंने ये सोचा एक बार ना, मैं क्योंकि सोच रहा था यार कोई ऐसा काम करूं जो मेरे लिए ट्रांसपोर्ट का भी काम करे, मैं शहर आ सकूं, जा सकूं। अब रोज़ाना शहर आना जाना तो नामुमकिन था कि 20 किलोमीटर 30 किलोमीटर रनिंग करके जाऊँ, रनिंग करके आऊँ। मैं एक टीवी पे साइकिल रेस का मुकाबला देखा ना, उसमें मेरे माइंड में क्लिक किया कि मुझे साइकिलिस्ट बनना चाहिए। फिर मैं साइकिल के बारे में तहकीक करने लग गया, प्लान करना लग गया। बरतानिया के मार्क बेवेंट थे जिनका वर्ल्ड गिनीज में रिकॉर्ड भी है, तेज़ तरीन दुनिया का उन्होंने साइकिल पे चक्कर लगाया। तो मैंने भी ठान ली भाई मैंने इसका रिकॉर्ड तोड़ना है। उस वक्त मैंने दुनिया के नक्शे बनाए, 3 हिस्सों में तकसीम किया। जो टूरिज़म से रिलेटेड थे, जो दोस्त से उनसे मिलता वो हैरान होते, परेशान हो जाते, कहते यहाँ नहीं हो सकता, आप नहीं कर सकते, क्योंकि माहौल कल्चर हमारा ऐसे है, वो आपके इल्म में है। मगर मैंने हिम्मत नहीं हारी, चाहे किसी ने कहा ना नहीं हो सकता, लेकिन मैंने अपने अंदर ख्वाब को न जिंदा रखा है। फिर वक्त इसको बात को हो गया 10 साल से ज़्यादा, मगर मुझे अब लग रहा है मैं अपनी मंजिल पाने के करीब हूँ। मैं 2028 में इंशाल्लाह पूरा अरब ममालिक का प्लान किया हुआ है, यानी कि मेरे 3 है, एक चाइना से इधर मलेशिया की तरफ जाऊंगा, एक पूरा अरब ममालिक है, एक यूरोप है। इनके 3 हिस्सों में मैंने दुनिया के जो टूर है उसको प्लान किया हुआ है, मगर इंशाल्लाह मुझे लगता है इंशाल्लाह मैं ये अचीव कर लूँगा एक दिन। अच्छा, ये बताएं कि वो तो आपने दूसरे मुल्कों के लिए किया, पाकिस्तान में कौन कौन सी जगह पर गए हैं? सबसे पहले जो आपने साइकिल के ज़रिए जो है वो सफ़र तय किया था, कितना सफ़र था, कौन सी जगह पर आप गए? ये सबसे पहले ना मैंने तो अपने आप को जज करने के लिए ना मैंने पहले 1 डे टूर किए, फिर 2 डे, फिर 3 डे, फिर मैंने लॉन्ग जो किया था ना वो कराची का था। वो बड़ा जुनून था। तो मैं 4 दिनों में मुल्तान से कराची पहुंचा। तो ये तकरीबन कितना सफ़र बन जाता है? 250-60 किलोमीटर डेली का सफ़र करता था साइकिल पे उस वक्त। ये बताएं कि जब आप इतना लंबा सफ़र करते थे, जाहिर सी बात है कि बंदे को थकन भी हो जाती है, तो कितना टाइम आप साइकिल चलाते थे, कितना टाइम जो है वो अपनी रनिंग पूरा करते थे? जब मैंने जो रिलैक्स महसूस किया ना, अल्हम्दुलिल्लाह मैं शुरू से नमाज़ पढ़ता हूँ। जो नमाज है ना वो आपकी आराम है, आपकी टांगें इकट्ठी हो जाती हैं, कमर सीधी हो जाती है। ये मैंने प्रैक्टिकली फील किया। नमाज के बाद मैं बिल्कुल रिचार्ज हो जाता था, अपने आप को रिचार्ज करता था। मगर ये बड़ा मकसद था, कराची वाला पहला टूर था, मैंने इसमें 20-22 घंटे कंटिन्यूसली साइकिलिंग की है। अच्छा, ये बताएं कि जब आपने इसको स्टार्ट किया, जाहिर सी बात है कि घर वालों ने भी देखा होगा कि ये इस काम को लग रहा है, तो घर वालों का क्या कहना था? घर वालों को इतराज़ नहीं था, वो थे वजह ये थे कि सीधे साधे थे, मीडिया उनके दस्तरस में नहीं था, वो इस्तेमाल नहीं करते थे। मगर जो सोशल मीडिया इस्तेमाल करता था वो रोकता था, ये बेकार है, इस पे आप ना करें,
اب کچھ میں نے ایسے ٹور کیے جیسے یہ سمجھ لے میں نے یہ سوچ لیا شاید میری زندگی کے آخری ٹور ہوں گے. وہ تھا 2013 میں پشاور کا ٹور تھا ایک, پھر اس سے پہلے میں کراچی کا. اس میں حالات اب تو ماشاءاللہ پرامن ہو چکے ہیں معاملات, اس وقت یہ نہیں تھا. تو مجھے دوستوں نے روکا, میں نے کہا نہیں, جو میں ٹھان لیتا ہوں نا وہ میں کرتا ہوں, چاہے جو مرضی ہو جائے. اچھا پھر مشکلات تو آتی ہیں نا, وہ علاقے بھی ایسے تھے, لیکن الحمدللہ میں نے بتایا نا, اب یہ وہ 2 ٹور تھے جو مجھے زندگی بھر نہیں بولتے, یعنی کہ جس میں میں نے یہ سوچا تھا ممکن ہے یہ میری زندگی کا آخری ٹور ہو, مگر یہ میں گھر والوں کو کبھی بتا کے نہیں جاتا تھا. مگر الحمدللہ اللہ نے اذکار سے صبح شام کے اللہ کی مدد سے میں اللہ کی امان میں رہا ہوں, یہ اللہ کا بڑا احسان ہے. اچھا بھائی جان یہ بتائیں کہ سارا ٹائم جو ہے وہ آپ نے سائیکل کے اوپر ہی گزار دیا یا تعلیم بھی حاصل کی ہے؟ جی الحمدللہ سائیکل کے اوپر ہی تعلیم حاصل کی ہے. یہاں سے آپ جہاں کھڑے ہیں شہر سے فاصلہ آنے جانے کا بنتا ہے یہ 50 کلومیٹر. اب میٹرک کے بعد میں کالج گیا ہوں, یونیورسٹی گیا ہوں. میں نے 8 سال جو تعلیم حاصل کیا نا وہ سائیکل کی وجہ سے کیا ہے. میں شام کو ٹیوشن پڑھاتا تھا, اکیڈمی پڑھاتا تھا, تو میری جو سیونگ ہوتی تھی نا وہ میری تعلیم کے اوپر خرچ ہوتی تھی, سائیکل کا فیول نہیں لگتا تھا. اس طرح الحمدللہ میں الیکٹرونکس کی باقاعدہ ڈگری انجینئر کی حاصل بھی کی ہے اس کے اوپر. اچھا یہ بتائیں کہ ظاہر سی بات ہے کہ اس کے اوپر جاتے تھے, ڈگری بھی آپ نے حاصل کی ہے, جو دوست حضرات تھے وہ بھی آپ کو دیکھتے تھے, ان کا کیا کہنا تھا اس حوالے سے؟ نہیں, وہ اصل میں جو ہمارا کلچر ہے نا وہ یہ ہے کہ سائیکل والے کو کچھ سمجھتے نہیں ہیں لوگ. اچھا میں یہ بات میں نے بھی محسوس کی ہے, مگر میں نے اپنے اوپر نا قابو رکھا ہے کہ میں ایک دن نا اس اپنی پہچان بنانے میں کامیاب ہو جاؤں گا. اب بتاؤں ایک وقت تھا کہیں پروگرام ہوتے تھے نا, سراب سائیکل تھی نا, میں کہ چھپا کے جاتا تھا پروگرام میں بھی, یار یہ عام سائیکل پہ آیا ہے, اتنے لمبے ٹور کرتا ہے, ان کی اپنی شناخت کو میں نے چھپایا ہوا تھا اپنے کام کو. مگر اب الحمدللہ میں بے دھڑک ڈنڈے کی جوڑ میں کوئی پروگرام سائیکل پہ جاتا ہوں. اور مجھے کیونکہ مجھے پتہ ہے سائیکل نے مجھے ریپوٹیشن دی ہے, سائیکل نے مجھے ایجوکیشن دی ہے. اب میں اس کو چھپا نہیں سکتا. اب میں برملا کہتا ہوں جی سائیکل میرے لیے بیسٹ سواری ہے. اگر کوئی مجھے گاڑی بھی آفر کر دے گا نا میں سوچوں گا نہیں, فوری کہوں گا مجھے سائیکل زیادہ اچھی ہے گاڑی کی نسبت. اچھا یہ بتائیں کہ ظاہر سی بات ہے کہ اتنا لمبا آپ سفر کرتے تھے, اس دوران تھکن بھی ہوتی ہے, اور انسان چونکہ زندہ ہے تو بیماری بھی اس کے ساتھ ہوتی ہے. کبھی اتنا لمبا سفر کرتے ہوئے بیمار بھی ہوئے ہیں؟ جی بالکل ہوتے رہتے ہیں. اکثر نا یہ جو ہوتا ہے پیٹ خراب ہوتے ہیں, کیونکہ جب خوراک چینج ہوتی ہے نا, ابھی ہم جتنے بھی ٹور گروپی شکل میں کیا نا, کبھی یہ بھی ہوا ہے وہ سر میں شدید درد ہو جاتا ہے, ڈی ہائیڈریشن ہو جاتی ہے. اب ایک دم آپ سردی سے گرمی سے سردی جائیں بیمار نہیں ہوں گے اتنا, لیکن سردی سے گرمی کی طرف آئیں گے نا آپ کا جسم پوری ایکسیپٹ نہیں کرتا. کئی بار ایسے ہوا ہے, کئی ٹور میں کمراٹ سے جب واپس آیا تھا نا, سوابی میرے دوست ہیں حاجی خان فروز صاحب, باپ کی طرح ہمارے سائیکلسٹ ہیں, وہ 2-3 دن اس نے مجھے ہاسپٹل میں ایڈمٹ رکھا. وہ فوری ٹیمپریچر چینج ہوا, اس سے نا مجھے ڈی ہائیڈریشن ہو گئی. تو وہ 3 دن اپنا جسم کا ٹیمپریچر مینٹین رکھ کے پھر میں وہاں سے یہاں پر آیا تھا, کیونکہ یہ زیادہ گرم علاقہ ہے, مجھے پھر زیادہ مسئلہ ہوتا. تو کبھی لمبے سفر کے اندر ایکسیڈنٹ ہوا ہو, کبھی کوئی چوٹ لگی ہو, یا دل برداشتہ ہو گئے ہوں کہ بس اب نہیں؟ نہیں یہ ہوتا ہے اصل میں بتاؤں, جو موٹیویشن ہے نا وہ آپ کو کہاں پہنچا سکتی ہیں. عموماً ہمارا ماحول ہی نہیں ہے موٹیویشن والا. وہ چند ایک لوگ ہیں جو آپ کو موٹیویٹ کریں گے آپ کے مقصد میں. آپ جو بھی کام کریں نا, لوگ ٹانگیں کھینچنے والے زیادہ ہیں, روکنے والے زیادہ ہیں, وہ آپ کو منفی سوچ دینے والے زیادہ ہیں. اچھا اس میں کئی بار ایسے ہوتا ہے, ہم اب چکوال میں ایک ہوٹل پہ چائے پی رہا تھا, تو ایک آدمی آیا میرے پاس بیٹھا, معلومات لی, سلام دعا کی. لوگوں کے پاس آٹا نہیں ہے کھانے کے لیے, لوگوں کے پاس روزگار نہیں ہے, اور تو سائیکل پہ اتنا ٹائم ضائع کر رہا ہے. اب یہ اس کی, میں ظاہری بات ہے میں نے اس کو نہ کوئی جواب نہیں دیا. میں نے کہا یار میرا شوق ہے. کہتے شوق ہے تو کوئی اور کام کر لے, یہ سائیکل مل گیا. یعنی کہ اس طرح نا طنز ملتا رہتا ہے. پھر کئی دوست کہتے تھے انہوں نے, بھائی سائیکل کو آپ ٹیور پہ نہ لے جائیں, یہ اس قابل نہیں ہے. اب دیکھو جب سراب سائیکل تھی میں اس پہ جھیل سیف الملوک گیا ہوں, سراب سائیکل پہ کمراٹ گیا ہوں, نران, کلام, سوات, یہ میرا ایک بڑا ٹور تھا. اس پر جب میں نے کیا نا تو وہ لوگ وہاں آنکھیں پھاڑ کے ایسے پاگل ہو گئے ہو, اس سائیکل پہ اب یہاں پر کیسے آ گئے ان علاقوں میں, سراب سائیکل پہ. مجھے کہتے کوئی اور سائیکل نہیں ہے. میں نے کہا میں اپنے وسائل کے اوپر خوش رہتا ہوں. مجھے وقت کے ساتھ اب اللہ نے تو اب تیسری سائیکل میرے پاس آ گئی ہے, لیکن میں نے اپنا سفر روکا نہیں ہے. وہ آپ جیسے آگے بڑھتے جائیں گے مجھے امید ہے انشاءاللہ چیزیں بہتر ہوتی جائیں گی. اچھا لاسٹ پہ یہ بتائیں کہ کبھی سفر کے دوران آپ کو چوٹ لگی ہو, دل برداشتہ ہو گئے ہوں کہ اب نہیں کرنا, بس چھوڑ دینا ہے؟ نہیں, یہ لوگوں کی ہوتا ہے باتوں سے نا, ہوتے ہیں لوگ کیونکہ لیگ پولنگ کرتے ہیں, منفی سوچ رکھتے ہیں. ان کے نزدیک
कुछ लोगों के नज़दीक साइकिल बेकार सवारी है, ये आपके काम की नहीं है, मगर इन चीज़ों से दिल बर्दाश्ता बंद होता है, मगर हमारे अंदर जो अज़म होता है ना, मुस्तकिल मजाजी है ना, वो उस पे हावी आ जाती है। लास्ट पे हमारे देखने वालों के लिए क्या मैसेज देंगे? सर जी, मैं देखें खुद फील करता हूँ, अराउंड अबाउट 40 ईयर्स एज है मेरी, मगर जो 40 ईयर्स वाले हैं ना, वो भी यही महसूस क्या करते हैं जी 40 साल के अब लगते नहीं हैं। अच्छा, वजह क्या है? साइकिलिंग के डेली की बाकायदा मैं करता हूँ, और इसके ये हमारी माहौल दोस्त सवारी है। अब देखें, इसके ऊपर माहौल दोस्त के साथ साथ बरह रास्त हम एक ऐसे माहौल में रह रहे हैं जहाँ आप सांस भी खालिस नहीं ले सकते, पानी भी खालिस आपको पीने का ईजीली नहीं मिलेगा। जो हालात, उससे बेहतर है कोई ना कोई एक्टिविटी करें। और मैं दोस्तों को अक्सर कहता हूँ, भाई आप साइकिलिंग करें, आधा घंटा 20 मिनट, एक माहौल दोस्त सवारी है, आप माहौल को प्रोटेक्ट कर रहे हैं आप इसके ऊपर। और दूसरा, इसके ऊपर आपके अंदर जो चेंजिंग है, आपकी वर्जिश है, आप 10 साल एज से कम लगेंगे। ये मेरा तजर्बा है, आप मुझे देख लें, अंदाज़ा लगा लेंगे कि साइकिल के ऊपर मैं आपको कितनी एज का लगता हूँ। नाज़रीन, एडी भाई हमारे साथ मौजूद थे। कब शुरू किया, कैसे शुरू किया, कहाँ कहाँ तक इन्होंने सफ़र किया, आगे जो है वो इनका क्या इरादा है, क्या करने जा रहे हैं, बताया। मिलेंगे एक नई स्टोरी के साथ। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह।